बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के नंबर 1 ऑनलाइन न्यूज़ चैनल स्टार न्यूज़ ऑनलाइन से अंसर खान बलोच आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, तहसील अहमदपुर सियाल में डॉक्टर काशिफ सुल्तान साहब एक बहुत बड़ा मंसूबा ट्रामा सेंटर, ख़ातमुल अंबिया ट्रामा सेंटर के नाम से एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल बनाना चाहते हैं। पिछले कुछ महीनों से वो इस पे बड़ी भरपूर तरीके से वो वर्किंग भी कर रहे हैं। आज उसी सिलसिले में मोहतरम जनाब मौलाना आसिफ मुआविया सियाल साहब के साथ उनकी मीटिंग थी। ट्रामा सेंटर के हवाले से उन्होंने मौलाना आसिफ मुआविया सियाल साहब को बड़ा ब्रीफ़ किया है। तो इस वक्त मैं आसिफ मुआविया सियाल साहब से गुफ्तगू भी करते हैं और उनसे पूछते हैं, आसिफ मुआविया साहब, डॉक्टर साहब ने आपको ट्रामा सेंटर के हवाले से बड़ा ब्रीफ़ किया है, तो आप क्या समझते हैं? सबसे पहले तो ये बताएं कि इस मंसूबे को आप किस नज़र से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज डॉक्टर काशिफ सुल्तान साहब के पास हाज़िर हुआ हूँ और मुझे बड़ी खुशी हुई है कि तहसील अहमदपुर सियाल के अंदर ये इतना बड़ा मंसूबा जो इन्होंने लॉन्च किया है, ये बहुत बड़ी मतलब रिफ़ाही काविश है और इससे हमारे पूरे जंग को फ़ायदा होगा। जिस अंदाज़ में डॉक्टर साहब के अज़ाइम हैं, मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि ये अज़ाइम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके पूरे फ़रमाएँ और ये आवाम की खिदमत के लिए जो इन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनकी मदद और नुसरत फ़रमाए। पूरे जंग की तमाम आवाम जो है उसको चाहिए कि दुआ गो रहें और हर एतबार से ख़ातमुल अंबिया हॉस्पिटल जो ये बुनियाद रखी गई है, इसके अंदर जो है अपना हिस्सा मिलाएं हम और मिलकर डॉक्टर साहब के लिए दुआ करें कि डॉक्टर साहब के अज़ाइम अल्लाह पूरे फरमाएं और ये कामयाब हों। ये जिस अंदाज से डॉक्टर साहब ने मुझे ब्रीफिंग दी है, तो ये तो बहुत बड़ा मंसूबा है। हमें जिन बुनियादी सहूलियात के लिए मुल्तान या लाहौर या अलाइड जाना पड़ता था, वो हमें यहीं पर मुहैया हो जाएंगी। और जिस हिसाब से इन्होंने इस हॉस्पिटल के अंदर मज़ीद जो एक मंसूबा है ट्रस्ट का, वो मुतारफ़ करवा रहे हैं, तो इससे जो हकदार मरीज़ हैं उनको बड़ा फ़ायदा होगा, गरीब लोगों को भी। तो मेरे ख़्याल में तो ये बहुत अच्छी काविश है और हम इंशाअल्लाह डॉक्टर साहब के दस्तो बाजू हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ जहाँ पर भी ये हमें हुक्म देंगे हम इनके साथ हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, सॉरी आसिफ मुआविया साहब, आपका जो इन्फ्लुएंस है इस इलाके में, आप एक एमएनए के उम्मीदवार भी हैं और आपके हज़ारों की तादाद में आपके फॉलोअर्स भी हैं। तो इस हॉस्पिटल के हवाले से आप अपने फॉलोअर्स को क्या मैसेज देंगे? मैं अपने फॉलोअर्स को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि ये बहुत अच्छी काविश है और अवामुन्नास की खिदमत के लिए जो कदम भी उठाया जाए, हम उस कदम में शामिल हैं और हम खिराज तहसीन पेश करते हैं डॉक्टर काशिफ सुल्तान साहब को कि इस जैसी काविशें जो हैं ये बड़ी ही दर्द दिल रखने वाली शख्सियात को नसीब हुआ करती हैं। तो जब अवाम इस पैगाम को समझ लेगी तो मेरे ख़्याल में उनको आने वाली नस्लें भी जो हैं उनको भी एक बेहतर मुस्तकबिल और बेहतर इलाज और मुआलजे की सहूलियात जो हैं इस हॉस्पिटल के ज़रिए से इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुहैया होंगी। सर, आप इस हॉस्पिटल के लिए जो आपकी खिदमात हैं वो आप किस तरह पेश करेंगे? देखें, पाकिस्तान अवामी खिदमत पार्टी का जिस तरह नाम अवामी खिदमत है, तो उस अवामी खिदमत का हर मंसूबा कोई भी शख्सियत लॉन्च करे तो हम बिला मशरूत उसके साथ शामिल हैं, चूँकि हमारा नज़रिया ये है कि इबादत से जन्नत मिलती है और ख़िदमत से खुदा मिलता है। और कुरान पाक का ख़ुलासा भी यही है कि अल्लाह को इबादत से राज़ी कर लो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इताअत से राज़ी कर लो और मखलूक खुदा को खिदमत से राज़ी कर लो। तो ये तो हमारी इबादत का हैसियत रखती है अवामी खिदमत। तो इंशाअल्लाह अवामी खिदमत के इस जज्बे में हम शाना बशाना है डॉक्टर साहब के हुक्म के मुंतज़िर रहेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, आज आपकी मौलाना आसिफ मुआविया सियाल साहब से बड़ी एक हौसला अफ़ज़ा गुफ्तगू हुई है। तो इस हवाले से सर आपके जज़्बात, आपके ख़यालात और आपके एहसासात क्या हैं? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मैं मौलाना आसिफ मुआविया सियाल साहब का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुज़ार हूँ कि वो आज मंज़िल मुश्ताक तशरीफ़ लाए और इन्होंने हमें ये एज़ाज़ बख्शा है। और मैं वैसे ही इनकी अवामी खिदमत और जिस तरह ये अवाम में घुल मिल के रहते हैं, मैं तो वैसे ही इन्हें बड़ा बहुत पसंद करता था शुरू से ही, इनके अवामी जज्बे की वजह से।
آج یہ تشریف لائے، جس طرح اس ہاسپٹل کے لیے میں نے ان کو عرض کی اور جو انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے میرے لیے بہت خوش آئند ہے، اور میں ان جیسی شخصیت سے امید بھی یہی کرتا تھا کہ یہ اس ہاسپٹل کو اپنا پروجیکٹ ہی سمجھیں گے، کیونکہ جو انسان عوام کا درد رکھتا ہے وہ کبھی اس پروجیکٹ سے دور نہیں رہ سکتا، میرا یہ ماننا ہے۔ میرا جھانگ کی اور بالخصوص احمد پور سیال کی عوام کو آج پھر یہی پیغام ہے کہ چاہے ہمارے سیاستدان ہیں، جاگیردار ہیں، سرمایہ دار ہیں، صنعت کار ہیں، بااثر شخصیات ہیں، جو بھی عوام کا درد رکھتا ہوگا وہ اس پروجیکٹ سے کبھی خود کو دور نہیں کرے گا، کیونکہ اس پروجیکٹ کا کوئی سیاسی مقصد نہیں ہے، یہ خالصتاً عوام کے لیے ہے، اور جو بھی انسان عوامی درد رکھے گا وہ اس پروجیکٹ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہوگا، جس کا ثبوت آج ہمارے بھائی مولانا آصف معاویہ صاحب نے یہاں تشریف لا کے اس بات کا ثبوت دیا ہے کہ ان کی جو گفتگو ہے وہی ان کا عمل بھی ہے۔ تو میں ان کا ایک بار پھر بہت مشکور ہوں، اور میں ریکویسٹ کروں گا مولانا صاحب سے کہ ہمیں اس پروجیکٹ کی کمپلیشن تک ان جیسی شخصیات کی ہمارے ساتھ رہے، اور ان کی ہمارے ساتھ مکمل معاونت اگر رہے گی تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جس ہستی کے نام سے یہ پروجیکٹ ہے، خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ خود اس پروجیکٹ کے مالک ہیں، اور ہم سب، مولانا صاحب بھی، میں بھی، ہم سب اسی ہستی کے غلاموں میں سے ہیں، اور ان کی غلامی کا دم بھرتے ہیں تو انہی کی وہی مالک ہیں اس پروجیکٹ کے، وہی کمپلیٹ کرنے والے ہیں، ہم نے خدمت کرنی ہے۔ سر آپ نے ایک اناؤنسمنٹ کی تھی کہ نومبر کے اینڈ پہ آپ نے اس کا باقاعدہ جو ہے وہ ایک کنونشن بلا رہے ہیں، اور اس کے بعد باقاعدہ آپ اس کی اینٹ رکھیں گے۔ سر ابھی نومبر ختم ہونے والا ہے اور آپ نے ابھی تک وہ کنونشن نہیں بلایا، لوگ سر بڑا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ کنونشن اتنا لیٹ کیوں ہو رہا ہے؟ مجھے پتہ ہے لوگ مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں، اور میری تھوڑی سی جو کوتاہی ہوتی ہے وہ بہت ہی محبت کی نظر سے دیکھی جاتی ہے۔ دیکھیں انصر خان، کنونشن میں کرانا چاہوں تو میں کل بھی کرا سکتا ہوں، اور ہم نے کیونکہ اس بار عوامی کنونشن رکھنا ہے وہ کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ہم نے آپ کو پچھلی بار بھی بتایا تھا جب ہماری بورڈ آف گورنرز کی میٹنگ ہوئی تھی کہ ہمارا پلان یہ ہے کہ ہم کنونشن سے پہلے ایک یہاں پر مونومنٹ تعمیر کریں، اور جس دن کنونشن ہو اس مونومنٹ کا افتتاح کیا جائے۔ تو وہ مونومنٹ کوئی 10 دن 12 دن میں بننے والی جگہ نہیں ہے، اس کے لیے ہم نے زمین خالی کرا لی ہے، اس کو سرفس کروا لیا ہے، اب انشاءاللہ اس کا کام شروع ہوگا، ممکن ہے 20 سے 25 دن اس کے کام پہ لگیں۔ جس دن یہ مونومنٹ کمپلیٹ ہوگا انشاءاللہ اس کے 2 دن بعد کنونشن ہوگا، اور انشاءاللہ میں اپنے بھائی مولانا آصف معاویہ صاحب کو آج ہی انویٹیشن دے رہا ہوں کہ انہوں نے وہاں پر لازماً تشریف لانا ہے، اور اس دن اس کی افتتاحی تقریب میں انہوں نے دعا بھی کرنی ہے اور وہاں ہمارے ساتھ بھی ہونا ہے۔ کوشش یہ ہے انصر خان کے دسمبر کے اینڈ تک ہم اس قابل ہو جائیں کہ مونومنٹ اس لیول پہ پہنچ جائے کہ ہم کنونشن کرا سکیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ کے جو عزائم ہیں ہم ان کے لیے دعا گو ہیں، اور مولانا آصف معاویہ صاحب، سر آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ نے آج ہمارے سٹار نیوز کو خصوصی طور پر بریف کیا، آپ نے باقاعدہ طور پہ بریفنگ دی کہ جو ہاسپٹل آپ بنا رہے ہیں اس کا باقاعدہ طور پہ جو اس کا کنونشن ہے وہ آپ کا منعقد کروا رہے ہیں۔ تو ہماری دعائیں ہیں جی، ہماری جو تحصیل احمد پور سیال ہے اس میں جو صحت کے مسائل ہیں انشاءاللہ جی یہ ہم امید کرتے ہیں کہ بہت جلد یہ ختم ہوں گے، اور عوام جو اپنا علاج کروانے کے لیے دور دراز کے شہروں میں دھکے کھاتی ہے، ہمیں امید ہے، ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کو یہ دھکے نہ کھانا پڑیں اور ان کو گھر میں ہی صحت جیسی سہولیات میسر آ جائیں۔ انصر خان بلوچ کو سٹار نیوز آن لائن سے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، پاکستان کے لیے دعائیں اور پاکستان میں بسنے والے تمام پاکستانیوں کے لیے دعائیں۔ اللہ حافظ۔ سٹار نیوز کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے، بیل کے آئیکن پر کلک کیجئے تاکہ آپ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں۔